वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, रेड ऑफ फोर्सेस के हवाले से हम आज का प्रोग्राम कर रहे हैं। जो उन्होंने ज़मीनी कार्रवाई का फैसला किया है, यूँ महसूस होता है कि अब यके बाद दीगरे पाकिस्तान पर जो अटैक किए जा रहे हैं, पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल इस हवाले से शदीद आया है। और उन्होंने कहा है कि फौरी तौर पर ना सिर्फ सप्लाई बंद कर दीजिए, बल्कि जब तक उन्हें बाकायदा कोई गारंटी नहीं दे दी जाती वो इस सप्लाई को बहाल नहीं करेंगे। किस तरह देख रहे हैं मुख्तलिफ तजिया निगार और मुबसरीन। इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है साबिक वज़ीर ख़ारजा जनाब सरताज अजीज़ साहब ने। अस्सलाम वालेकुम सरताज अजीज़ साहब। अस्सलाम वालेकुम। सरताज अजीज़ साहब, ये जो नेटो फोर्सेस ने एकदम कार्रवाई इतनी तेज की, 25, 26, 27 और फिर 30 तारीख को जो हमले किए गए यके बाद दिगरे, पाकिस्तान का जो रद्द-ए-अमल आया अब तक का, किस हद तक आप उससे मुतमईन हैं? ज़ाहिर है, मेरा ख्याल है कि काफी मय्यड है और मौसर भी मेरा ख्याल है, क्योंकि इसमें पहले तो एहतजाज किया गया और पार्लियामेंट में भी इस पे आवाज उठी और फॉरेन मिनिस्टर ने वहाँ बेल्जियम में नेटो के उनसे भी बातचीत की। लेकिन ये ज्यादा मौसर था कि ये जो हमारी लैंड रूट में नेटो को सप्लाई जाती है वो कंटेनर रोक दिए हैं और उनको ये कहा कि जब तक आप हमें एश्योर नहीं करेंगे। उन्होंने माजरत तो कर लिया है कि ये हमने जो आपके पोस्ट पे हमला किया था ये ठीक नहीं था, लेकिन हम उनसे एश्योरेंस मांग रहे हैं कि आइंदा ऐसी कोई बात नहीं होगी। तो उसके बाद फिर ये टैंकर्स हम ये जो नेटो कानवाय है इसको जाने देंगे। तो ये मेरा ख्याल है कि काफी इस लिहाज से हमने मौसर कदम लिया है और इसका खातिर नतीजा निकलेगा और आइंदा उम्मीद है कि वो इस तरफ प्रेस तो कर रहे हैं कि ये रूट पे उनके बहुत इंतजार है और उसको जल्दी खोले। पाकिस्तान ने कहा जब तक हमें एश्योरेंस नहीं होगी और सिक्योरिटी सिचुएशन ठीक नहीं होगी हम नहीं खोलेंगे। अच्छा सरताज जी साहब, यूँ महसूस होता है कि उन्होंने एक टेस्टर लगाया हुआ है पाकिस्तान के हवाले से कि हमारे सब्र का पैमाना चेक करते हैं कि कहाँ तक हम जवाब देते हैं या किस पे रद्द-ए-अमल देते हैं, जो एक एक करके वो कार्रवाई बढ़ाते चले जा रहे हैं। ये आप किस तरह देख रहे हैं इसको? उसमें असल में वक्ती एक तो खैर उनको वैसी तशवीश तो है ना कि इधर से अगर हमले होते हैं तो वो कहते हैं कि हम उन टारगेट्स को ड्रोन अटैक के जरिए एलिमिनेट करेंगे। और दूसरी तरफ पिछले दिनों वहाँ पे यूरोप में उन्होंने वार्निंग दे दी थी कि वहाँ पे तैयारियां हो रही हैं हम पे हमले करने की। गालिबन कोई बंदा पकड़ा गया था जिसने गालिबन ये इत्तला दी है, तो इसकी वजह से वहाँ पे मुकामी सतह पे काफी तशवीश है। और अभी पिछले दिनों 8 जर्मन अलकायदा से ताल्लुक था उनका और वो नॉर्थ वजीरिस्तान में मारे गए हैं। तो ये गालिबन इन अफवाहों की वजह से उन्होंने कार्रवाई इंटेंसिफाई की है। और दूसरा, नॉर्थ वजीरिस्तान से उनको खतरा था कि वहां से ज्यादा एक्टिविटी हो रही है। हमने साउथ वजीरिस्तान पे तो मिलिट्री कार्रवाई की थी, नॉर्थ वजीरिस्तान पे नहीं की थी। तो नॉर्थ वजीरिस्तान में वो ज्यादा ड्रोन अटैक कर रहे हैं। ये भी इसका एक हिस्सा है। हमने ये कहा था कि जी हमारी जितनी कैपेसिटी है और हमारा जो अंदाजा है उसके मुताबिक हम चल रहे हैं और आप इंतजाम करें कि इधर से क्रॉस बॉर्डर एक्टिविटी ना हो, हम कहाँ तक जिम्मेदारी ले सकते हैं। अच्छा सवाल है कि ये उसका नतीजा है। जी, ये आपके इल्म है कि मगरबी मीडिया में पिछले दिनों काफी खबरें छपती रही हैं कि अमेरिका जमीनी कार्रवाई के लिए तैयारी कर रहा है, नेटो फोर्सेस या एसएएफ भी शायद उसके साथ शामिल होंगी। आपको को मुस्तकबिल करीब में जमीनी कार्रवाई का खदशा भी नजर आ रहा है इन इलाकों में? खदशा तो था, लेकिन मेरा ख्याल है हमने जिस तरीके से रिएक्ट किया है ये जो हेलीकॉप्टर अटैक को, तो उसके बाद उनको हिम्मत नहीं पड़ेगी। अच्छा, जो नेटो सप्लाई की बात की जा रही, ये नेटो का जो ये हमला था कि पहली दफा हेलीकॉप्टर से इंक्लूड करो जी, ये एक ड्रोन से एक स्टेप आगे था। अगर ये हम बर्दाश्त कर लेते तो फिर वो हार्ड परसूट में जो बूट्स ऑन द ग्राउंड वाली बात थी वो भी हो जाती थी। ये मेरे ख्याल है हमने इस पे जो सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया है उसकी वजह से शायद ये अगला इस्तेमाल जो है ये ना हो। अच्छा जी साहब, हमारी पार्लियामेंट ने कई दफा करारदादें ही मंजूर की है ड्रोन अटैक्स के खिलाफ, लेकिन कहा जाता है कोई खुफिया मुआहिदा है जिसकी वजह से ये अटैक्स जारी रहेंगे। आपको लगता है कि वाकई कोई ना कोई खुफिया मुआहिदा होगा पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान? मुआहिदा तो नहीं होगा, ये मुशर्रफ साहब के वक्त में शुरू हुए थे जी। और मेरा ख्याल है कि कुछ बर्दाश्त की हद तक थे कि अगर हम उस पे एहतजाज करेंगे लेकिन बर्दाश्त कर लेंगे, क्योंकि उसमें जाहिर है कि ड्रोन अटैक में कोई ऐसी वो जो जिसे कहते हैं इस तरह हेलीकॉप्टर के वक्त में था, ये तो डिलिबरेट होता है ना, तो वो उस पर अभी तक पार्लियामेंट तो एहतजाज करती है और जाहिर है कि उसूलन हमारी सॉवरेनिटी की खिलाफ वर्जी है, लेकिन इस पे अभी तक कोई खातिर ख्वाह नतीजा नहीं निकला। पाकिस्तान ने ये भी मुतालबा किया है कि ड्रोन टेक्नोलॉजी हमें दे दें, जहाँ जरूरत होगी हम मिलकर कार्रवाई करेंगे, लेकिन उन्होंने अभी तक इस पे हामी नहीं भरी। अच्छा, ये भी देखा गया है कि परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में इतने ड्रोन अटैक्स नहीं हुए जितने जरदारी साहब के दौर में हो गए, बल्कि बहुत तवातर से हो रहे हैं। तो इसको आप किस तरह देखेंगे? वो जाहिर है कि इस वक्त जो अफगानिस्तान की सिचुएशन है 2 साल में बहुत डिटेरियोरेट हुई है और वो अब वहां से जाने की तैयारी कर रहे हैं। उस वक्त ऐसी कोई बात नहीं थी और जाने से पहले हालात कुछ
बेहतर करके जाना चाहते हैं, اس لیے وہ ان کو یہ فکر ہے کہ اگر یہ اسی طریقے سے معاملہ چلتا رہا تو یہ تاثر ہوگا کہ وہ وہاں سے شکست کھا کے گئے. تو یہ اسی لیے جو موجودہ صورتحال ہے، یہ جو اگلے سال کا ان کا ٹارگٹ ہے کہ ہم وڈرال شروع کریں گے، اس کی تیاری میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو یہ جو کنٹینرز کی ہم بات کرتے ہیں ساجد صاحب، اس میں جو سمگلنگ ہو رہی ہے کنٹینرز کے ذریعے، اس کو کس طرح کاؤنٹر چیک کیا جا سکتا ہے، کس طرح روکا جا سکتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ ہمیں اس پہ جو ان کی امیونٹی جسے کہتے ہیں وہ ہے، اس کو تھوڑا کر کے اس مختلف کنٹینرز کی وقتاً فوقتاً چیکنگ کرنی چاہیے. صحیح. اور انٹیلیجنس بھی رکھنی چاہیے کہ ایسے کنٹینر جو مشکوک ہوں تو اس کو چیکنگ کرنی چاہیے، کیونکہ افغانستان میں تو ظاہر ہے مال بہت جاتا ہے لیکن کنٹینر میں تو بڑی آسانی سے چلا جاتا ہے، تو اس کو ضرور ہمیں چیک کرنا چاہیے. ہمارے یہاں کورٹ نے بھی اس کا نوٹس لیا ہے اور اس پہ اگر ہم اکثر اقدامات لیں تو کوئی وجہ نہیں کہ اس میں بہت زیادہ کمی نہ آئے. استاد سے آخر میں فرمائے گا، افغانستان سے اگر امریکہ نکل جاتا ہے آئندہ منظرنامے میں تو پاکستان میں اسٹیبلٹی آئے گی یا مزید پریشانی پیدا ہو سکتی ہے پاکستان کے لیے؟ دونوں صورتیں ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہاں پہ گراؤنڈ سچویشن کیا ہے اور وہاں کی فورسز کیا کر سکتی ہیں. لیکن ظاہر ہے کہ وہاں اگر ان کے جانے کے بعد خانہ جنگی دوبارہ شروع ہو گئی اور افراتفری ہوئی تو اس کا اثر تو پاکستان پہ پڑے گا، کیونکہ یہاں بھی عناصر ہیں جو ان سے سمپیتھیٹک ہیں، تو ہمارے لیے مشکلات تو پیدا ہوں گی. لیکن خدا کرے کہ یہ ٹرانزیشن ذرا اسموتھ ہو اور کوئی نہ کوئی پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہو جس کی بیسس پر ہی ہو جائے. بہت شکریہ استاد صاحب، انشاءاللہ آپ سے پھر رابطہ ہوگا. ناظرین، سابق وزیر خارجہ سرتاج عزیز ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر گفتگو کر رہے تھے. ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ مسئلہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے. ڈرون اٹیک سے ایک قدم آگے بڑھ کے ظاہر ہے ہیلی کاپٹرز کے ذریعے نیٹو فورسز نے یہ کارروائی کی تھی جس کا پاکستان نے شدید رد عمل دیا ہے اور ان کے خیال میں کافی کیلکولیٹو ہے جو پاکستان کا رد عمل ہے. لیکن ایک بڑا کلیئر میسج چلا گیا ہے امریکہ اور نیٹو فورسز کو کہ وہ آئندہ اس قسم کی کارروائی نہیں کر سکتے. پاکستان کو بتا کر، پاکستان سے پوچھ کر ان علاقوں کے اندر کارروائی ہونی چاہیے اور وہ پاکستانی فورسز کو کرنی چاہیے. ڈرون ٹیکنالوجی کے حوالے سے جس طرح کے سرتاج عزیز صاحب نے بھی حوالہ دیا، پاکستان متعدد مرتبہ امریکہ سے اس بات کا مطالبہ کر چکا ہے کہ ڈرون ٹیکنالوجی پاکستان کو دے دیے، پاکستان از خود ان علاقوں میں کارروائی کرے، مگر وہ اس بات پر بھی تیار نہیں ہوتے. ظاہر ہے ہمارا کمزور رد عمل ہے، ہمارا کمزور موقف ہے جس کی وجہ سے ان کے حوصلے آج اس قدر بڑھ گئے ہیں کہ وہ مسلسل اس طرح کی کارروائیاں کرتے چلے جا رہے ہیں. حیرت کی بات یہ ہے کہ آج کے اپوزیشن اور حکومت کے لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ پرویز مشرف نے اپنے دور حکومت میں کوئی خفیہ معاہدہ کیا تھا ڈرون اٹیکس کے حوالے سے جس کی وجہ سے ڈرون اٹیکس جاری ہیں. لیکن اہم بات یہ ہے کہ ناظرین ان کے دور میں اتنے ڈرون اٹیکس نہیں ہوئے جتنے موجودہ جمہوری حکومت میں صدر آصف علی زرداری کی دور حکومت میں ہو چکے ہیں. ہم اس کو کس طرح کم کر سکتے ہیں؟ کیوں ان اٹیکس میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے؟ کیا افغانستان میں امریکہ کو جس شکست اور پسپائی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اس کے بدلے میں وہ پاکستانی علاقوں میں کارروائی کر رہا ہے، یا امریکہ کو نظر آ رہا ہے کہ اس نے ایک سال بعد اپنی فوج کو واپس بلانا ہے تو اس سے پہلے وہ چاہتا ہے کہ یہاں پہ میکسیمم آپریشن کر لے، جتنی بھی کارروائیاں وہ کرنا چاہے کر سکتا ہے؟ پاکستان کس طرح ان کو روک سکتا ہے؟ کیا پاکستان کی سلامتی اور خود مختاری پر یہ براہ راست حملے تو نہیں ہے؟ یہ پاکستانی قوم اور پاکستانی حکومت کو سوچنا ہوگا. اس پر مزید بات کریں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. دیکھتے رہیے ویو پوائنٹ.